जनाब स्पीकर, हमने हमारी गवर्नमेंट का यह भी थोड़ा इम्तियाज अल्हम्दुलिल्लाह है, हमने ई टेंडरिंग का आगाज किया, ई प्रोक्योरमेंट का आगाज किया। जनाब स्पीकर, ई प्रोक्योरमेंट से जो टेंडरिंग के प्रोसेस की ट्रांसपेरेंसी है, जिसको अल्हम्दुलिल्लाह कोई चैलेंज नहीं कर सकता, और वो फिर मैं कहूंगा वो फिगर खुद बोलेंगी, फिगर खुद बताएंगी कि ई प्रोक्योरमेंट से किस तरीके से टेंडरिंग होती है। हमने जो कैंसिलेशन की, सिर्फ 2 तहसीलों की जो हमने रीटेंडरिंग की, जनाब स्पीकर, उसके अंदर ई प्रोक्योरमेंट से 1.2 बिलियन के करीब हमने बचत की, जो कि टेंडर अमाउंट से कम इसका टेंडर है। ये सिर्फ मैं सिलसिला में आपकी बात कर रहा हूं। अब जनाब स्पीकर, मैं थोड़ा सा डेवलपमेंट साइड पे भी आऊंगा, क्योंकि जनाब स्पीकर, जो आपने म्यूनिसिपल सर्विसेज की बात की है, बिल्कुल पंजाब के इस वक्त शहरों देहातों के अंदर सिर्फ और सिर्फ सॉलिड वेस्ट का इशू नहीं रहा, लिक्विड वेस्ट का भी इशू था, सीवेज के, ड्रेनेज के मसले मसाइल भी बहुत ज्यादा थे। जनाब स्पीकर, उस सिलसिले में भी चीफ मिनिस्टर पंजाब ने जो पंजाब डेवलपमेंट प्रोग्राम का जिसका आगाज किया, जिसमें छोटे बड़े शहरों के अंदर और देहातों में मसाली गांव का जो प्रोजेक्ट है जिसका आगाज किया गया है, जिसका आगे जिसको मजीद बढ़ाया जा रहा है। जनाब स्पीकर, इसमें 25-25 साल की पूरा डिजाइन करके फ्यूचरिस्टिक इन्वेस्टमेंट की जा रही है, फ्यूचरिस्टिक अप्रोच के साथ इन शहरों में डेवलपमेंट कराई जा रही है, जो आज से पहले कभी नहीं की गई। जनाब स्पीकर, जनाब स्पीकर, एक चीज मैं आपसे गुजारिश करना चाहूंगा, मैंने आपसे पहले भी गुजारिश की थी, ये जो लोग हमने अपने खुद सिस्टम डेवलप किया, जिसमें ससरा पंजाब को हमने डिजिटली मॉनिटर किया, ये चीजें हमारे सिस्टम के तहत हमने पकड़ी। मैं ये चाहूंगा आप अपनी सरबराही में अपोजिशन के भी चंद दोस्तों को, कई से भी चंद दोस्तों को हमारे ससरा पंजाब अथॉरिटी के हेड ऑफिस लेके आए। हम आपको ये सिस्टम दिखाना चाहते हैं जिसकी बीबीसी भी तारीफ करता है। ज़ीशान साहब, मैं क्यों लेकर आऊं? मुझे जरूरत महसूस होगी तो मैं आपको तलब करूंगा। जनाब स्पीकर, वहां पे दिखाना पड़ेगा ना। ये आप अपना हुकूमत माइंडसेट ठीक करें। नहीं जनाब स्पीकर, मैं अर्ज कर रहा हूं आपको कंट्रोल रूम विजिट कर। आप मुझे पार्लियामेंट्री कमेटी को कह रहे हैं कि मैं आपके दफ्तर जाऊं? आप अपनी वजाहत दे। ये मसला आपका नहीं है, आपके नीचे जो सरकारी अफसरान है उनका भी ये मसला है कि उनको भी नहीं पता, किसी ने तकलीफ ही नहीं की आज तक कि इन असेंबली के रूल्स को पढ़ें। असेंबली किसी इंफॉर्मेशन या किसी वांट ऑफ नॉलेज के लिए, सिर्फ जवाबदेही के लिए, और हुकूमत यहां जवाब दे असेंबली के अंदर। जनाब स्पीकर, मैं अर्ज करता हूं इसके ऊपर, मैंने इवन ऑन द फ्लोर, इन फ्रंट ऑफ कमिटीज, मिनिस्टीरियल रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी to answer to the queries of this house, and they have the right of parliamentary oversight। जब आपसे पूछा जा रहा होता है तो आपने बताना होता है। तो अब इसलिए मैंने थोड़ी सी आपको इंटरप्शन की है कि असेंबली के रूल्स के साथ आगाही बहुत लाजमी है। जनाब स्पीकर, मेरी बात पूरी अगर हो जाती ना, मैं आपको, कभी आपका कोई वजीर मुझे कह देता है मैं दर्श देता हूं, कभी आप कहते हैं मेरे दफ्तर आ जाए। नहीं जनाब स्पीकर, मैंने ये अर्ज की है, मुझे लगता है मुझे आपकी कैबिनेट, विजिट करवाना मुझे चाहते लगता है हैं। आपकी कैबिनेट को मुझे रूल्स पढ़ाने पड़ेंगे। जनाब स्पीकर, मैंने ये अर्ज की है कि हम आपको अपना कंट्रोल रूम विजिट करवाना चाहते हैं। आप वहां पे कंट्रोल रूम को दायरा यहां नहीं लाया जा सकता, उसको वहां पे हम आपको विजिट करना चाहते हैं कि हमारे पास जो सिस्टम मौजूद है उसकी क्या कैपेसिटी है। और ये बड़ा जरूरी है कि ताकि हमारे जो यहाँ पे मौजूद मेंबरान हैं उनको भी पता चले कि ये कितना डिटेल्ड सिस्टम है। मैंने इस वजह से ये गुजारिश की आपसे, ताकि हम इसमें अपने दोस्तों को भी, अपने भाइयों को ये चीज दिखा सकें कि जो सिस्टम अल्हम्दुलिल्लाह हमने इन हाउस डेवलप किया है, उस सिस्टम की क्या कैपेसिटी है। जनाब स्पीकर, मैं आप पे बात कर रहे हैं, मैं इसलिए आपको रोक नहीं रहा हूं, आप करते हैं। डेवलपमेंट साइड पे भी आना चाहता हूं। जब स्पीकर, लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट ने, ये बहुत बड़ा डिपार्टमेंट है, हमेशा से रहा है। अब मैं अपने इन भाइयों के सामने कुछ फिगर रखना चाहता हूं
کہ اس ڈپارٹمنٹ کا پچھلے سالوں میں کیا بجٹ رہا اور اب کیا ہے. 2019-20 میں صرف 6 بلین, 2020-21 میں 13 بلین, 2021-22 میں 26 بلین. جناب اسپیکر, الحمدللہ 2024-25 میں جب ہماری حکومت آتی ہے یہ 121 بلین پہ جاتا ہے. پچھلے سال یہ جو کرنٹ ایئر ہے 151 بلین پہ جاتا ہے, اور اگلے سال اس کی 116 بلین ایلوکیشن ہم نے الحمدللہ کی ہے. جناب اسپیکر, میں نے پہلے عرض کی تھی کہ ٹرانسپیرنسی کے حوالے سے میں بات کروں گا خاص طور پہ. جناب اسپیکر, یہ ہمیں تانا دیا جاتا ہے کہ پتہ نہیں ان کے پاس پیسے اتنے کہاں سے آتے ہیں جو گورنمنٹ اتنے پیسے لگا رہی ہے. جناب اسپیکر, ای ٹینڈرنگ کی مد میں میں صرف بات کرنے جو ای ٹینڈرنگ کی مد میں جو صرف لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ ہے, جو شفافیت کے ساتھ ٹینڈرنگ کرنے کی وجہ سے پچھلے 2 سالوں میں میرے اس ڈپارٹمنٹ نے جو سیونگ کی ہے, جو کانٹریکٹ اماؤنٹ سے بلو ہم نے سیونگ کی ہے, جناب اسپیکر وہ 80 بلین کی سیونگ کی ہے. یہ ہے ٹرانسپیرنسی کی وہ مثال جس کی الحمدللہ اس سے پہلے کبھی کسی نے مثال نہیں قائم کی, یہ والی. اور میں صرف آپ کو ایک کہنا چاہتا ہوں. وائنڈ اپ کریں ذیشان, یو ہیو گون بیونڈ 20 منٹس. جناب اسپیکر, میں عرض کرنا چاہوں گا, یہاں پہ یہ بھی بات کی گئی کہ شاید میرے کچھ بھائیوں نے ساؤتھ پنجاب کا ذکر کیا. جناب اسپیکر, پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت صرف اور صرف ساؤتھ پنجاب کے 14 شہروں کے اندر 84 بلین کی لاگت سے جناب اسپیکر کام ہو رہا ہے. یہ ہے کہ پنجاب کا فوکس ساؤتھ پنجاب کو. تھینک یو ذیشان. جناب اسپیکر, میں 2-3 عرض کرنا چاہوں گا. ایک بڑا جلدی سے وائنڈ اپ کریں, یو آر انٹو دی 20th منٹ نو. جناب اسپیکر, میں بس ایک عرض کرنا چاہوں گا ایک اور. ہماری گورنمنٹ نے الحمدللہ, خالد صاحب ٹائمر ڈسپلے کریں. جناب اسپیکر, ہماری گورنمنٹ نے, جناب اسپیکر یہ بھی بڑا ضروری ہے کہ ہم نے لوکل گورننس میں جو ڈیجیٹل گورننس کو, جو ای گورننس کے ذریعے ہم نے لوگوں کے لیے کیا آسانیاں پیدا کر رہے ہیں. جناب اسپیکر, کیونکہ یہ آپ کے دل کے بڑی قریب ہے یہ بات. آپ ہمیشہ یہ جو میونسپل سروسز, بنیادی آپ کی جو سہولتیں ہیں وہ لوگوں کو کس طرح پہنچتی ہیں اس حوالے سے آپ ہمیشہ بڑا فوکس کرتے ہیں. جناب اسپیکر, ہماری گورنمنٹ نے ای بز کا آغاز کیا. جناب اسپیکر, ای بز کی مد میں, ای بز کا مطلب یہ ہے کہ اب کوئی بلڈنگ پلان, کوئی لینڈ یوز پلان کے لیے لوگوں کو دفتروں جانے کی ضرورت نہیں پڑتی. لوگ اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے ای بز پورٹل کے لیے ان تمام جو اپروولز ہیں اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. جناب اسپیکر, پچھلے چند ماہ کے اندر جب سے ہم نے ای بز کا آغاز کیا ہے 26,771 ایپلیکیشن ای بز پہ آئیں, جن کے اوپر ود ان اے منتھ فیصلہ کیا گیا ٹرانسپیرنٹ طریقے سے, فیس لیس. کسی بندے کو کسی دفتر جانے کی ضرورت نہیں پڑی. آن لائن لوگوں نے اپنی اپلیکیشن جمع کرائی, آن لائن انہوں نے فیسز جمع کرائی. ذیشان, تھینک یو. وائنڈ اپ کریں. چیز تھی جو میں سامنے رکھنا چاہتا تھا. دیکھیں یہ ستھرے پنجاب کو ذرا اور دھیان دیں. ستھرے پنجاب. تھینک یو.